इस मोहब्बत पर अर्जुमंद की आंखों में आंसू लरजने लगे और उसने बड़ी अकीदत के साथ कलंदर के हाथ से चांदी का रुपया ले लिया। बाबा, ये कम हैसियत रुपया नहीं, अर्जुमंद की जिंदगी का सबसे बड़ा सरमाया है। इसके बाद कलंदर ने दूसरा रुपया शहजादा खुर्रम की तरफ बढ़ाते हुए कहा, बाबा की तरफ से ये अपने शाहजहां के लिए है। खुर्रम कदरे झुका और उसने अदब व एहतराम का मुजाहरा करते हुए कलंदर के हाथों से रुपया ले लिया। बेशक ये तोहफा तुम दोनों के शायान शान नहीं है, मगर एक फकीर इससे ज्यादा दे भी नहीं सकता। मुबारक शाह खुर्रम से मुखातिब था, यही मेरा सरमाया था जो मैंने तुम्हारी नजर कर दिया। कई दिन तक मजदूरी करने के बाद यही 2 रुपए जमा हो सके। शहजादा खुर्रम और अर्जुमंद पर अजीब सी कैफियत तारी थी। बाबा, ये रुपया हिंदुस्तान के सारे खजाने पर भारी है, इससे आपकी मेहनत और पसीने की महक आती है। ये खुशबू लालो जवाहिर में कहाँ? मैंने अपने दोनों बच्चों को इंसानी खून में डूबा हुआ तोहफा नहीं दिया है। मुबारक शाह की बेखाब आंखों में गैरत की आग रोशन थी। मैंने ये भी गवारा नहीं किया कि दूसरों की नजर कबूल करूं और खैरात में हासिल किया हुआ वो रुपया तुम्हारे दामन में डाल दूं। शहजादा खुर्रम और अर्जुमंद बानो दोनों दम बखुद खड़े थे। वो सोच भी नहीं सकते थे कि मुबारक शाह अपनी रोजी के मामले में इतना मोहतात और हसास होगा। बाबा, मुझे बहुत रंज है कि आपने मेरी खातिर इस कदर मुशक्कत उठाई। अर्जुमंद ने अपनी शादी के इस तोहफे की तरफ देखते हुए कहा, जो कम कीमत होते हुए भी सब तोहफों पर गिरा था। कोई मुशक्कत नहीं उठाई। मुबारक शाह ने कहा, मुझसे ज्यादा भी मेहनत करने वाले तुम्हारी सल्तनत में गुमनाम जिंदगी बसर करते हैं। उनकी मेहनतों का कोई अंदाजा नहीं कर सकता। मैं तो ये चाहता हूं कि तुम अपनी रियाया की मजबूरियों को समझने की कोशिश करो। कहीं ऐसा न हो कि तुम गफलत की नींद सोते रहो और तुम्हारे हाथों बंदगाने खुदा के हुकूक का खून हो जाए। मेरी मशक्कत का जिक्र छोड़कर उन लोगों की महरूमियों का एहसास करो जिन्हें शदीद मेहनत के बाद भी 1 रुपया हासिल नहीं होता। ये एक बड़ी तंबीह थी, बड़ा सबक था जिसे अर्जुमंद बानो और शहजादा खुर्रम ने बगौर सुना, मगर जबान से कुछ नहीं बोले। बस अब तुम लोग जाओ और एक नाकारा शख्स की सोहबत में अपना कीमती वक्त बर्बाद न करो। मुबारक शाह ने उन दोनों को मुखातिब करते हुए कहा, तुम्हें अभी बहुत से काम करने हैं और तुम्हारी जिम्मेदारियां मुझसे कहीं बढ़कर हैं। बाबा, हम लोग आपकी नजर के लिए। शहजादा खुर्रम ने डरते डरते कहा और अपनी बात अधूरी छोड़ दी। कहाँ है वो नजर? मुबारक शाह ने चौंक कर कहा, शाही खिदमतगार दरवाजे पर आपके हुक्म के मुंतजिर हैं। खुर्रम ने जवाबन कहा, उन्हें अंदर बुलाओ। मुबारक शाह ने बेनियाजी के अंदाज में कहा। शाही खिदमतगार सोने और चांदी के सिक्कों से भरे हुए खान उठाकर अंदर लाए। मुबारक शाह ने एक एक खान को खोलकर देखा। रुपहली और नकरई सिक्के जगमगा रहे थे। शाहजहां, तूने कभी गौर से देखा इन सिक्कों को? यकायक मुबारक शाह पलटकर शहजादा खुर्रम से मुखातिब हुआ। खुर्रम की आंखों में हैरत थी। वो कलंदर के इस सवाल का मफहूम नहीं समझ सका था। मेरी आंखें देख रही हैं कि इन सिक्कों से इंसानी खून रिस रहा है। मुबारक शाह के चेहरे पर अचानक अजियत और कर्ब की एक लहर उभर कर आई थी। मैं इस वक्त भी देख रहा हूं कि इनसे गाढ़ा गाढ़ा गर्म गर्म इंसानी खून टपक रहा है। अब खुर्रम मुबारक शाह की बातों का मतलब समझ गया था और एहसासे नदामत से उसकी गर्दन झुक गई थी। अपने बाबा को नजर करने के लिए इंसानी खून लाया है? मुबारक शाह ने बड़े कर्बनाक लहजे में शहजादा खुर्रम से सवाल किया। शर्मिंदगी के बोझ से खुर्रम का सर और झुक गया था। मुझे जो भी कुछ मुयस्सर है वही तो नजर करूंगा। खुर्रम की जबान लड़खड़ा रही थी। आप जैसा चांदी का वो रुपया कहां से लाऊं? शाहजहां, आज तो मैं तेरी नजर कबूल किए लेता हूं, मगर आइंदा इस हालत में मेरे पास ना आना कि तेरे खिदमतगार इंसानी खून से भरे हुए तिश्त अपने सरों पर उठाए हों। कलंदर के लहजे में नागवारी का रंग शामिल था। मुझे तेरा खाली हाथ आना अच्छा लगता है। ये कहकर मुबारक शाह ने उन तमाम खानों पर अपना हाथ रख दिया और शाही खिदमतगारों से कहा कि वो तमाम सिक्के उन गरीबों और मोहताजों में तकसीम कर दें जो मेरे शहनशाह हजरत शेख सलीम चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की ममलकत में रहते हैं। मुबारक शाह का इशारा उन मोहताजों की तरफ था जो सारी दुनिया से मायूस होकर हजरत शेख सलीम चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार मुबारक के करीब सवालियों की तरह रास्ते में पड़े रहते थे। कलंदर का हुक्म पाते ही तमाम सीमो ज़र जरूरतमंदों में तकसीम कर दिया गया। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। फिर जब शहजादा खुर्रम और अर्जुमंद बानो रुखसत होने लगे तो मुबारक शाह ने खुर्रम के सर पर हाथ रखते हुए दुआ की, ए लाजवाल कुव्वतों वाले, अपने इस बंदे खुर्रम पर करम फरमा, इसके रास्ते की रुकावटों को दूर कर दे और इसे दुश्मनों की साजिशों से महरूम रख। तेरे सिवा इसका कोई मुश्किल कुशा और कोई दस्तगीर नहीं।
دعا کے بعد قلندر نے شہزادے خرم کو ہدایت دیتے ہوئے کہا، جب تیرا گزر اجمیر کی طرف ہو تو پہلے سلطان الہند کی بارگاہ جلال میں حاضری دینا۔ مجھے یقین ہے کہ میرا خدا اس دربار کی برکتوں سے تیری ساری مشکلیں آسان کر دے گا۔ سلطان الہند حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا لقب ہے۔ آپ کا روضہ مبارک اجمیر شریف میں ہے، جہاں مغل شہنشاہ جلال الدین اکبر بھی پیادہ پا اس طرح جاتا تھا کہ اس کے پیروں میں جوتے تک نہ ہوتے تھے۔ مبارک شاہ قلندر نے شہزادہ خرم کو سلطان الہند کے اسی دربار سعادت میں حاضر ہونے کی ہدایت کی تھی۔ ارسلان بیگ جب سے ملکہ نور محل کی مصاحبت کے حلقے میں شامل ہوا تھا، اس کے کچھ اختیارات بھی بڑھا دیے گئے تھے۔ اب ارسلان بیگ کو دو ہی کام تھے، ایک یہ کہ روز و شب کتابوں کا مطالعہ کرنا اور دوسرے شہزادہ خرم کی جاسوسی کرانا۔ جب اس کے مخبروں نے خبر دی کہ ارجمند بانو اور شہزادہ خرم مبارک شاہ سے ملنے کے لیے اس کی جھونپڑی تک گئے تھے، تو ارسلان بیگ کے سینے میں نفرت و انتقام کی آگ بھڑکنے لگی۔ وہ بیک وقت ارجمند بانو، شہزادہ خرم اور مبارک شاہ قلندر سے انتقام لینا چاہتا تھا۔ ارسلان بیگ نے بڑی ہوشیاری سے اس ملاقات کا حال ملکہ نور محل کے گوش گزار کرتے ہوئے کہا، یہ کیسی منافقت ہے کہ شہنشاہ ایک بیکاری کو لعنت زدہ قرار دیتے ہیں اور پھر وہی بیکاری بیٹے کی نظر میں محترم قرار پاتا ہے۔ ملکہ نور محل پہلے بھی مبارک شاہ کا ذکر سن چکی تھی، مگر جب اسے یہ واقعہ معلوم ہوا تو اس نے چونک کر ارسلان بیگ کی طرف دیکھا۔ ملکہ عالیہ، یہ بیکاری بھی ہمارے راستے کی بڑی رکاوٹ ہے۔ ارسلان بیگ نے نہایت عیاری کے ساتھ قلندر کی کردار کشی شروع کر دی۔ وہ بیکاری ایک بڑا شعبدے باز ہے اور اس کی انہی شعبدہ بازیوں سے متاثر ہو کر شہزادہ عالم وقار شاہی کو مجروح کر رہے ہیں۔ انہیں لازم تھا کہ جسے خداوند نے ٹھکرا دیا وہ بھی اس کے منہ پر تھوک دیتے۔ ملکہ نور محل خاموشی سے مبارک شاہ کے بارے میں سنتی رہی اور پھر اس نے اسی رات کو جہانگیر سے شکایت کرتے ہوئے کہا، خرم دونوں اعتبار سے میرے لیے ایک بیٹے کا درجہ رکھتا ہے، مگر مجھے اس کی یہ ادا پسند نہیں آئی کہ وہ ایک ایسے انسان سے ربط و ضبط رکھے جسے شہنشاہ نے ناپسندیدہ قرار دے دیا ہو۔ ملکہ نور محل بھی بڑی ہوشیاری سے شوہر کی مزید ہمدردیاں حاصل کرنا چاہتی تھی۔ اگر اس شعبدہ باز کے اختیار میں دنیا کی ساری نعمتیں ہوں، تب بھی میں اس کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھوں کہ وہ میرے محبوب کی نظروں میں ایک لعنت زدہ انسان ہے۔ نور محل کے اس طرز گفتگو نے جہانگیر کو مسحور کر دیا۔ ہم تمہارے جذبات کی سچائی سے واقف ہیں نور محل، جہانگیر نے ملکہ ہند کی مشکبار زلفوں میں سر چھپاتے ہوئے کہا۔ خرم ابھی نادان ہے، اس لیے وہ ایک ناکارہ انسان کی صحبت میں اپنا وقت برباد کر رہا ہے۔ بظاہر جہانگیر نے اس بات کو ٹال دیا تھا، مگر اس کے دل پر گہری چوٹ لگی تھی۔ قلندر کا ذکر آتے ہی شہنشاہ کی آنکھوں کے سامنے وہ منظر ابھر آیا تھا جب قلندر نے جہانگیر کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ یہ شہنشاہ کی بڑی ناکامی تھی۔ وہ اس کو قتل کرا دینا چاہتا تھا، مگر ہر بار اس پر عجیب سی وحشت طاری ہو جاتی تھی، اور پھر جب مبارک شاہ کی پیشگوئی کے مطابق شہزادہ خسرو کو اندھا کر دیا گیا تو شہنشاہ مزید خوف میں مبتلا ہو گیا۔ مجبور ہو کر اس نے قلندر کو رہا کر دیا، مگر اب بھی جہانگیر کے دل میں یہ خلش باقی تھی کہ وہ ایک بیکاری کو اپنے آگے سجدہ ریز ہونے پر مجبور نہیں کر سکا تھا۔ اب ملکہ نور محل نے مبارک شاہ کا ذکر کیا تو جہانگیر کی شکست و ناکامی کا زخم دوبارہ خون دینے لگا۔ ہم نے اسے محض ایک مجبور انسان سمجھ کر معاف کر دیا ہے، جہانگیر نے اپنی ناکامی پر جھوٹ کا پردہ ڈالتے ہوئے کہا، مگر یہ کمظرف ذل الہی کی اس عنایت و نوازش کا مفہوم نہیں سمجھے گا۔ ملکہ نور محل نے اپنے خاص ناز و ادا کا مظاہرہ کیا اور جہانگیر کو مبارک شاہ کے خلاف ورغلانے کی کوشش کی۔ آخر تم کیا چاہتی ہو نور محل؟ جہانگیر نے چونک کر پوچھا۔ ایسے نافرمان بھکاری کا دارالحکومت کی حدود میں رہنا مناسب نہیں ہے۔ ملکہ نور محل بڑے پیچ و خم کے ساتھ گفتگو کر رہی تھی۔ جب تک وہ یہاں موجود رہے گا لوگ اسے دیکھ کر سوچتے رہیں گے کہ ایک نافرمان کو بھی معاف کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح جب تک مبارک شاہ آگرے میں موجود ہے اس وقت تک وقار شاہی بھی مسلسل مجروح ہوتا رہے گا۔ جہاں پناہ اگر اپنی رحم دلانہ فطرت سے مجبور ہو کر اسے قتل نہیں کرا سکتے تو پھر شہر بدر کرا دیجئے تاکہ نافرمانی کی یہ علامت رعایا کی نظروں سے پوشیدہ ہو جائے۔ جہانگیر اپنے جذبہ انتقام کی تسکین کے لیے فوراً ہی قلندر کی شہر بدری پر آمادہ ہو گیا۔ تمہاری تجویز عین مزاج شاہی کے مطابق ہے، جہانگیر نے نور محل کی بات کا جواب دیتے ہوئے کہا۔ ہم کل ہی اس بھکاری کو آگرے کی حدود سے بہت دور نکل جانے کا حکم جاری کر دیں گے۔ ملکہ نور محل شدت جذبات سے وارفتہ ہو گئی۔ اب اس نے اندازہ کر لیا تھا کہ شہنشاہ دوسرے معاملات میں بھی آہستہ آہستہ اس کے زیر اثر آتا جا رہا ہے۔ پھر اسی رات جہانگیر نے خواب میں حضرت شیخ سلیم چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا۔ آپ شدید غیظ و غضب کے عالم میں شہنشاہ کو مخاطب کر کے فرما رہے تھے، تجھے کیا ہو گیا ہے سلیم؟
हमसे निस्बत का दावा भी करता है और हमारे चाहने वालों को आज़ार भी पहुंचाता है। क्या हमने इसी दिन के लिए दुआएं की थीं कि तू दुनिया में आए और खुदा के बंदों को नाहक परेशान करे? खबरदार, मुबारक शाह को आइंदा हाथ भी ना लगाना। तू बहुत पहले जलकर खाक हो गया होता, मगर खुदा को यही मंजूर था कि मुबारक शाह आजमाइश के इस मरहले से गुजरे और सारी दुनिया उसकी ईमानी ताकत का मुशाहिदा कर ले। तू मुबारक शाह को नहीं जानता कि वो हमारा महबूब है। अगर उसे आगरे की गलियों से निकाला गया तो तेरे महल्लात भी वीराने में तब्दील हो जाएंगे। और ये भी याद रख कि अगर मुबारक शाह के जिस्म पर कोई जख्म आया तो हिंदुस्तान के कूचे कूचे में एक खूनी सैलाब उभरेगा और कसरे शाही की ऊंची ऊंची दीवारें इस सैलाब में गर्क हो जाएंगी। ये बड़ा दहशतनाक ख्वाब था। जहांगीर की आंख खुली तो उसका पूरा जिस्म पसीने में डूब चुका था और दिलो दिमाग पर वहशत सी तारी थी। आज उसे अंदाजा हुआ था कि मुबारक शाह कौन है। दूसरे दिन मलिका नूर महल ने बातों ही बातों में मुबारक शाह की शहर बदरी का जिक्र किया तो जहांगीर ने अपनी महबूब मलिका को मुखातिब करते हुए कहा, जाने आरजू, तुम मुबारक शाह की बात न करो, उसे आगरे की हुदूद से दूर नहीं किया जा सकता। ये कहकर जहांगीर ने अपना ख्वाब बयान कर दिया। ये महज आपके ख्यालाते परेशान हैं जो ख्वाब की शक्ल में ढल गए थे। नूर महल ने एक बार फिर बड़ी जहानत के साथ जहांगीर को मुबारक शाह के खिलाफ भड़काने की कोशिश की। हमारे ख्यालात परेशान ही सही, मगर जिस ख्वाब को हजरत शेख से निस्बत हो हम उसके एक एक जाविये के दुरुस्त समझते हैं। जहांगीर ने पुरजोश लहजे में कहा, मुबारक शाह कुछ भी सही, लेकिन अब हमें उसका वजूद बर्दाश्त करना ही होगा। मलिका नूर महल के अय्यार बदन ने एक और करवट ली। क्या आप एक कब्र को इतनी अहमियत देते हैं? कब्र की बात नहीं नूर महल, जहांगीर ने मलिका को समझाते हुए कहा। हम हजरत शेख की दुआओं से पैदा हुए थे, इसलिए उनके हर हवाले से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। अगर शेख हमें ख्वाब में भी हुक्म दें तो हम हिंदुस्तान का तख्तो ताज छोड़ सकते हैं। नूर महल ने जहांगीर की बातों से अंदाजा लगा लिया कि वो शेख सलीम चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की मोहब्बत से सरशार है, इसलिए उसने बड़ी खूबसूरती से बात का रुख दूसरी तरफ मोड़ दिया। हजरत शेख का मामला दीगर है, लेकिन मैं उस शख्स को बर्दाश्त नहीं कर सकती जो शहनशाह की नाफरमानी का मुर्तकिब हुआ है। मेरे मजहब में यह गुनाह नाकाबिले माफी है। नूर महल बड़े जोरों शोर से अपने मोहब्बत का मुजाहिरा कर रही थी। हम तुम्हारे जज्बात की बहुत कदर करते हैं नूर महल, तुम्हें ऐसा ही सोचना चाहिए। जहांगीर नूर महल के अल्फाज के जाल में गिरफ्तार हो चुका था। बेशक तुमने मोहब्बत के मजहब को जिंदा कर दिया, मगर फिर भी तुम्हें हमारी खातिर मुबारक शाह को बर्दाश्त करना पड़ेगा। मलिका नूर महल ने मजबूरन खामोशी इख्तियार कर ली, लेकिन मुबारक शाह की तरफ से उसके दिल में गिरा पड़ गई। फिर मेवाड़ की तस्खीर के लिए जहांगीर खुद अजमेर रवाना हुआ। शहजादा खुर्रम भी उसके हमरा था। जब आगरे से रवानगी का वक्त आया तो अर्जुमंद बानो ने अपनी उस ख्वाहिश का इजहार किया कि वो भी उसकी सफर में शौहर के साथ जाएगी। शहजादा खुर्रम ने उसे समझाने की बहुत कोशिश की, मगर अर्जुमंद बानो यही कहती रही कि मैं साहिब आलम को किसी भी हालत में तन्हा नहीं छोड़ सकती। अर्जुमंद, ये एक नाजुक और संगीन सफर है। शहजादे खुर्रम ने आखिरी दलील पेश करते हुए कहा, हम किसी पुरफजा मकाम की तफरीह के लिए नहीं जा रहे। मेवाड़ के सरकश राजपूतों से मार्का आराई का मरहला है। मैदान जंग में इस तरह तुम्हारा जाना मुनासिब नहीं। मुझे ये पूरा हक है कि मैं अरसा कारजार में आपके दोष बदोश रहूं। अर्जुमंद ने खुर्रम की दलील को मुस्तरद करते हुए कहा, तुमसे तुम्हारा ये हक कोई नहीं छीन सकता, मगर मेरी ख्वाहिश है कि तुम किश्तो खून की इस हौलनाक फजा से दूर रहो। शहजादा खुर्रम हर कीमत पर चाहता था कि अर्जुमंद बानो अपना इरादा बदल डाले, मगर वो इस कोशिश में कामयाब ना हो सका। मजबूरन अर्जुमंद को भी शरीके सफर होना पड़ा। ये पहला मौका था कि शहजादा खुर्रम को अर्जुमंद बानो की शदीद जज्बाती मोहब्बत का अंदाजा हुआ था, वरना शाही महल्लात की फजा ये थी कि बेगमात को अपने शौहरों का होश नहीं रहता था और शौहर अपनी बीवियों की मौजूदगी को फरामोश कर देते थे। शहजादा खुर्रम ने बाप के सामने अर्जुमंद बानो की जिद का तज़किरा किया तो शहनशाह ने यह कहकर इजाजत दे दी, उसे भी अपने हमरा ले चलो। कुछ दिन के लिए आबो हवा तब्दील हो जाएगी और उस तब्दीली का अर्जुमंद की सेहत पर अच्छा असर पड़ेगा। शहनशाह की इजाजत के बाद शहजादा खुर्रम मुतमईन हो गया, मगर फिर भी उसे सफर की सख्तियों का एहसास था और वो अर्जुमंद को रास्ते की तकलीफों से महफूज रखना चाहता था। अजमेर पहुंचने के बाद जहांगीर सुल्तानुल हिंद हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार मुबारक पर हाजिर हुआ। दूसरे दिन शहजादा खुर्रम अर्जुमंद को लेकर उस दरवेश के दरबार में हाजिर हुआ जहां बड़े बड़े बाजबरूत शहनशाह सर झुकाए और हाथ बांधे खड़े रहते थे। शहजादा खुर्रम सुल्तानुल हिंद हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के हुजूर पहुंचा तो उसके जिस्म पर लर्जा तारी था। इस मौके पर उसे मुबारक शाह कलंदर बहुत शिद्दत के साथ याद आया। खुर्रम सोच भी नहीं सकता था कि हजरत ख्वाजा के रोज़ा मुबारक से इस कदर जलाल जबरूत जाहिर होगा।
مغل شہزادہ بہت دیر تک حیرت و سکوت کے عالم میں کھڑا رہا۔ پھر اس نے گریہ ازاری کے ساتھ اپنی فتح کے لیے دعا مانگی اور دوسرے دن 12,000 فوج لے کر خان اعظم عزیز کوکا کی جنگی مہم کو تقویت دینے کے لیے روانہ ہو گیا۔ محاذ جنگ پر پہنچنے کے چند دن بعد ہی شہزادہ خرم کو اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ بوڑھے سپہ سالار خان اعظم کے ساتھ مل کر کام نہیں کر سکے گا۔ خرم کو عزیز کوکا کی تاخیری کارروائیوں سے بہت شکایت تھی۔ بالآخر ایک دن شہزادے کا پیمانہ صبر لبریز ہو گیا اور اس نے خان اعظم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اگر آپ کی یہ سست روی جاری رہی تو 10 سال میں بھی میواڑ کی تسخیر ممکن نہیں۔ شہزادے، تمہارے جوان خون میں بہت گرمی ہے اور خون کی گرمی کے سہارے کوئی جنگ نہیں لڑی جا سکتی۔ میری چالوں کو غور سے دیکھو اور انتظار کرو کہ ان کے کیا نتائج برآمد ہوتے ہیں۔ شہزادہ خرم خاموش ہو گیا، مگر چند دن کے بعد بھی خان اعظم نے اپنے لشکروں کو کوئی جنبش نہیں دی۔ شہزادہ خرم نے اس پر مزید سوالوں کی بارش کر دی، مگر خان اعظم یہی کہتا رہا، تمہیں بڑے سکون کے ساتھ میرے منصوبوں کا جائزہ لینا ہوگا۔ خان اعظم کے جواب نے خرم کو مزید برہم کر دیا۔ شہزادے نے فوراً ایک قاصد بھیج کر جہانگیر کو خان اعظم کی روش سے باخبر کیا۔ شہنشاہ نے فوراً ابراہیم حسین کو روانہ کیا تاکہ وہ خان اعظم کو وقت کی نزاکت اور وفا شعاری کی ضرورت کا احساس دلا سکے، مگر یہ سفارت بھی ناکام ثابت ہوئی۔ خان اعظم نے اپنا راستہ نہیں بدلا۔ اب خرم کے لیے عزیز کوکا کا وجود ناقابل برداشت تھا۔ اس نے ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر خان اعظم کو نظر بند کر دیا اور اپنی اس کارروائی کی اطلاع جہانگیر کو پہنچا دی۔ شہنشاہ نے فوری طور پر مہابت خان کو بھیجا تاکہ وہ خان اعظم کو ایک قیدی کی حیثیت سے اجمیر لے آئے۔ خان اعظم سے نجات حاصل کرنے کے بعد اب شہزادہ خرم محاذ جنگ پر تنہا کھڑا تھا، لیکن اسے ہر طرح کی آزادی حاصل تھی۔ خرم چاہتا تھا کہ وہ اپنے طور پر نئی جنگی حکمت عملی ترتیب دے اور اس کی منصوبہ بندی میں کوئی دوسرا شریک نہ ہو سکے۔ اس جنگی مہم کو سر کرنے کے لیے شہزادہ خرم نے اپنی ذات کو بھی فراموش کر دیا تھا۔ وہ ہر وقت نئے نئے زاویوں سے دشمن پر حملہ کرنے کی تدبیریں سوچ رہا تھا۔ سب سے پہلے خرم نے اپنے ساتھیوں کا اعتماد حاصل کیا۔ تمام فوجیوں نے تلواروں پر ہاتھ رکھ کر قسمیں کھائیں کہ مارکا آرائی کے وقت آسمان کی آنکھ ان کی پشت نہیں دیکھے گی۔ سپاہیوں کے جوش جذبات کا یہ حال تھا کہ راجہ سورج سنگھ نے ایک ہاتھ میں تلوار لی اور دوسرے ہاتھ میں جلتی ہوئی مشعل۔ پھر اس نے شہزادہ خرم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، صاحب عالم، ہماری امنگیں اس جلتی ہوئی مشعل کی طرح ہیں۔ ممکن ہے کہ تیز ہوا کے جھونکوں میں ہم خود بھی بجھ جائیں، مگر اس سے پہلے دشمن کے ایک ایک ٹھکانے کو جلا کر راکھ کر دیں گے۔ راجہ سورج سنگھ کے چچا نے اسے منع بھی کیا، مگر وہ پہاڑی علاقے میں داخل ہو گئے۔ شہزادہ خرم نے جگہ جگہ فوجی چوکیاں قائم کر دی تھیں اور رسد کے عام راستے بند کر دیے تھے۔ اس حکمت عملی نے دشمن کو ایک مخصوص دائرے میں محصور کر دیا تھا۔ جنگ آہستہ آہستہ طول کھینچتی چلی گئی۔ میواڑ کی خود مختاری کے دن پورے ہو چکے تھے۔ سامان رسد ختم ہو جانے کے باعث ہر طرف بھوک کے افریت منہ کھولے کھڑے تھے، جو بڑا سنگین مرحلہ تھا۔ اب راجپوتوں کے سامنے دو محاذ تھے، ایک طاقتور دشمن، دوسرا بھوک۔ راجپوتوں کو یقین تھا کہ ناہموار پہاڑی علاقے مغل فوجیوں کو آگے بڑھنے سے روک دیں گے، مگر وہ یہ بھول گئے کہ مختلف مقامات پر ناکہ بندی کے بعد ان کے شکم روٹی کے ایک ٹکڑے کو ترسیں گے۔ اس صورتحال نے راجپوت سپاہیوں میں شدید خوف و ہراس پیدا کر دیا تھا۔ جب شہزادہ خرم راجپوتوں کے تعاقب میں آگے بڑھ رہا تھا، اسی زمانے میں اسے خوشخبری ملی۔ شاہی قاصد نے خرم کو خبر دی کہ اس کے یہاں ایک خوبصورت لڑکی پیدا ہوئی ہے اور ذل الہی نے اس کا نام جہاں آرا تجویز کیا ہے۔ یہ خبر سن کر شہزادہ کچھ دیر کے لیے خیالوں کی دنیا میں کھو گیا، جہاں ایک معصوم بچی اپنے باپ کی آمد کا انتظار کر رہی تھی اور باپ خونخوار ارادوں کے ساتھ دشمن کی کمیگاہ کی طرف بڑھ رہا تھا۔ جب شہزادی جہاں آرا کی پیدائش کی خبر لشکر میں عام ہوئی تو تمام فوجی سرداروں نے خرم کو بیٹی کی پیدائش پر مبارکباد دی۔ راجہ سورج سنگھ نے بڑی جذباتی انداز میں کہا، صاحب عالم، یہ آپ کے جانثار سپاہی اس وقت اپنے گھروں سے بہت دور ہیں، پھر بھی مبارک خبر کو سننے کے بعد ہم لوگ کیا نظر پیش کریں؟ ہمارے پاس بے نیام شمشیروں کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ بس یہی دعا کر سکتے ہیں کہ شہزادی جہاں آرا کی اس دنیا میں آمد مبارک ثابت ہو۔ بس تمہارے یہی جذبات میرے لیے سب سے بڑی نظر ہیں۔ شہزادہ خرم نے اپنے جانثار سپاہیوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جن کے چہرے راجستھان کی گرمی سے جھلس کر تانبے کی طرح سرخ ہو گئے تھے۔ راجہ سورج سنگھ اور دوسرے فوجی سرداروں نے شہزادہ خرم سے یہ بھی کہا، اگر صاحب عالم شہزادی جہاں آرا کو دیکھنے کے لیے اجمیر واپس جانا چاہیں تو تمام فوجیوں کو دلی مسرت ہوگی۔ نہیں سورج سنگھ، ہم اپنے جانثاروں کو محاذ جنگ پر تنہا چھوڑ کر اجمیر واپس نہیں جا سکتے، شہزادے خرم نے بڑے بے نیازانہ انداز میں کہا۔
बेशक एक बाप का दिल अपनी मासूम बच्ची को देखने के लिए बेचैन है, मगर मेवाड़ की मुहिम को इसके अख्ताम तक पहुंचाए बगैर हम चैन से नहीं बैठ सकते।